अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हो रही है, वो ये कि स्मृति ईरानी मदीना मुनव्वरा में गई हैं और वहां का नजारा करने गई है, और इस बीच मदीना मुनव्वरा में इतने पाक जगह पे जाने के बावजूद वो बेपर्दगी के साथ गई है और लोगों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। लोग उनके साथ सेल्फी ले रहे हैं और कह रहे हैं कि स्मृति ईरानी जो है वो मदीना में या मक्का में जो हज करने के लिए आते हैं, उम्रा करने के लिए आते हैं, उसे किसी तरह की दिक्कत ना हो, ये सोचकर और ये देखने के लिए गई हैं ताकि हर तरह की जो सफर करने वाले हैं उनको हर तरह की सहूलियत दी जा सके और उन्हें किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। लेकिन इसका सच क्या है, क्या आप जानते हैं? नहीं जानते, क्योंकि जो लोग दिखाएंगे ही नहीं रियलिटी को। तो मैं आपको आज इस वीडियो में ऐसे ही रिएक्ट करने वाली हूँ और इस चीज की आपको मुकम्मल जानकारी होगी कि ये क्यों गई है और इनका मकसद क्या है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, तभी आपको सही नॉलेज हासिल होगी। तो वीडियो देखिए। मुतनाज़ा समझी जाने वाली भारतीय अक़लियती उमूर की वजीर स्मृति ईरानी ने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया है, जहां उन्होंने हज 2024 के लिए भारत और सऊदी अरब के माबैन मुआहदे पर भी दस्तखत किए हैं। हिंदुस्तानी वजीर बराए अक़लियती उमूर स्मृति ज़ुबीन ने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया। स्मृति ज़ुबीन ईरानी पहली गैर मुस्लिम खातून हैं जिन्होंने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया। स्मृति ज़ुबीन ईरानी ने मस्जिद नबवी, उहद के पहाड़ों और मस्जिद कुबा का दौरा भी किया। Union Minister for Minority Affairs Smriti Irani has recently visited Medina during her two-day trip to Saudi Arabia. She's been accompanied by Minister of State for External Affairs V. Muralidharan. She's also interacted with the Indian Hajj pilgrims and Umrah pilgrims from India. मक्का और मदीना शहर दुनिया के हर मुसलमानों के लिए सबसे अहम और मुक़द्दस तरीन शहर हैं, और जब कोई चीज़ ख़ास होती है तो इसका ख़ास किस्म का प्रोटोकॉल भी हुआ करता है जो कि आम चीज़ों से हटकर होता है। मक्का और मदीना शहर का ख़ास प्रोटोकॉल इसे यहाँ के रहने वाले लोगों ने नहीं दिया और ना ही दुनिया भर के मुसलमानों ने अपनी अकीदत और एहतराम की वजह से दिया है, बल्कि इसे ये प्रोटोकॉल दिया है अल्लाह ने, और वो ये है कि यहाँ पर कोई भी गैर मुस्लिम जो कि नापाक हैं इस पाक सरजमीन पर दाखिल नहीं हो सकते। कुरान करीम की सूरह अत-तौबा आयत 28 के अंदर अल्लाह पाक मुसलमानों को हुक्म देता है कि ए ईमान वालों, मुशरिक नापाक हैं तो इस साल के बाद वो मस्जिदुल हराम के करीब ना आने पाएँ, और अगर तुम्हें मोहताजी का डर है तो अल्लाह ताला चाहेगा तो अपने फजल से तुम्हें दौलतमंद कर देगा। बेशक अल्लाह ताला इल्म और हिकमत वाला और सब कुछ जानने वाला है। कुरान करीम की इन आयात के अंदर मक्का शहर में मस्जिदुल हराम के अंदर गैर मुस्लिमों का दाखिला मुकम्मल तौर पर बंद करने का हुक्म इसीलिए दिया गया है कि वो इस जगह की ना तो अहमियत को समझते हैं और ना ही इसे एक टूरिस्ट प्लेस से ज़्यादा मुकद्दस समझते हैं। मगर इसके साथ साथ मक्का के बाद मदीना मुनव्वरा भी मुसलमानों के लिए इतना ही अहम और मुकद्दस है कि यहाँ पर भी किसी भी गैर मुस्लिम का दाखिला मुसलमानों के लिए इतना ही तकलीफ दे है जितना कि मक्का के अंदर, क्योंकि गैर मुस्लिम इस जगह की अहमियत को बिल्कुल भी नहीं समझते, और अगर खुलेआम इन्हें इस जगह पर दाखिले की इजाज़त मिल जाए तो आप सोच सकते हैं कि कुछ ही दिनों के अंदर ऐसे शर्मनाक तौहीन अमेज़ वाक़यात हमें मुसलसल सुनने को मिलते रहेंगे जो कि आपने आज से पहले कभी नहीं सुने थे। क्योंकि आप जानते हैं कि हर टूरिस्ट तो पढ़ा लिखा और तहजीब याफ्ता तो नहीं होता और अपनी जहालत के अंदर कुछ भी ऐसा कर सकता है जो कि मुसलमानों के लिए इंतहाई तकलीफ दे हो। इसीलिए ऐसी खास जगहों का ख़ास किस्म का प्रोटोकॉल हुआ करता है। हाल ही में एक इंतहाई अफसोसनाक वीडियो मदीना मुनव्वरा के बाहर से देखी गई, जिसके अंदर भारतीय जनता पार्टी की एक मिनिस्टर ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट स्मृति ईरानी को मदीना मुनव्वरा के बाहर मीडिया और सऊदी ऑफिशियल्स के साथ एक ऑफिशियल दौरे पर स्टेट प्रोटोकॉल के साथ देखा गया। इस मुकद्दस जगह पर इस औरत ने अपने सर तक को नहीं ढांपा हुआ था और ना ही इसे इस जगह के कोई अदब का ख्याल था, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले बताया कि गैर मुस्लिम लोगों के लिए इन जगह की अहमियत एक टूरिस्ट प्लेस से ज़्यादा कुछ भी नहीं होती। अब भारतीय जनता पार्टी कितनी बड़ी एक्सट्रीमिस्ट है और मुसलमानों पर हिंदुस्तान के अंदर कितने जुल्म कर रही है ये तो एक अलग बहस है, लेकिन ये औरत बाकायदा खुद मुसलमानों के खिलाफ हमेशा जहर उगलती रहती है। और इसी औरत को स्टेट प्रोटोकॉल के अंदर इस मुकद्दस जगह पर बुलाकर इस जगह की न सिर्फ तौहीन की गई है बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों के मुंह पर एक तमाचा है। सऊदीया के इस प्रोटोकॉल ने इस गैर मुस्लिम को दुनिया की ऐसी पहली औरत बना दिया है जो कि इस मुकद्दस जगह पर विजिट कर रही है। सऊदी हुकूमत को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि वो इस जगह को दुनिया भर के मुसलमानों की नहीं बल्कि अपनी मलकियत समझते हैं। अब आप जानते हैं कि ये सिलसिला शुरू होगा तो मज़ीद एक्सट्रीम तक बढ़ता जाएगा और बहुत जल्द आपको मस्जिद नबवी के अंदर और हरम काबा के अंदर भी ये काफिर स्टेट प्रोटोकॉल के साथ घूमते नजर आएंगे, लेकिन कोई भी चाह कर भी कुछ नहीं कर सकेगा, जैसे इस वक्त सब खामोश हैं।
اور صرف خاموش مسجد ہے، نبوی ہی نہیں بلکہ اس عورت کو احد پہاڑ اور مسجد قباء کا بھی دورہ کروایا گیا، اور یہاں کے مسلمان خوشی کے اندر اس کے ساتھ ایسے سیلفیاں لے رہے تھے جیسے یہ بہت ہی بڑا کوئی برکت کا کام ہے، یا پھر اس عورت نے کچھ ایسا کوئی بہت بڑا مارکا سر انجام دیا ہے جو کہ اس سے پہلے کوئی نہیں کر سکا۔ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اب بظاہر تو یہ عورت حج کے لیے دیے جانے والے ہندوستانی مسلمانوں کی سہولیات کا جائزہ لینے کے لیے پورے وفد کے ساتھ یہاں پر آئی تھی، لیکن جو عورت خود مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز بیانوں کے لیے جانی جاتی ہے، اسے حج کے لیے آنے والے مسلمانوں کو ملنے والی سہولیات کی فکر ہو رہی ہے۔ کتنی عجیب سی بات ہے، لیکن اصل معاملہ کچھ اور ہے۔ اصل میں سعودی عربیہ کیونکہ ایک اسلامی ملک ہے، اور سعودی عربیہ کے اندر ہندوستان کے لاکھوں لیبر کام کرتے ہیں جو کہ ہر سال یہاں سے پیسے کما کر اپنے ملک واپس بیچ کر ہندوستان کی اکانومی کو سہارا دیتے ہیں، اور پچھلے کئی سالوں سے ہندوستانی مسلمانوں پر ظلم کی وجہ سے بھارت اور سعودیہ کے تعلقات کافی خراب چل رہے تھے۔ لیکن اب ان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے یہ ایک اسٹیٹ وزٹ کیا گیا، جو کہ ظاہر ہے کہ ہندوستانی مسلمانوں کو دی جانے والی سہولیات کو پروپیگنڈا بنا کر کیا گیا، جو کہ صرف اور صرف ایک پولیٹیکل اور معاشی فائدہ اٹھانے کے لیے کیا گیا ایک وزٹ ہے، نہ کہ مسلمانوں سے کسی ہمدردی کی بنیاد پر۔ جس طرح اس سے پہلے اللہ کے قانون اور اسلامی روایات کی دھجیاں جدت کے نام پر سعودی عربیہ کے اندر اڑائی جا رہی ہیں، بالکل اسی طرح سے آنے والے وقتوں کے اندر اگر ہم نے آواز نہ اٹھائی تو یہ فتنہ مکہ اور مدینہ کے اندر بھی داخل ہونا شروع ہو جائے گا، اور ہم پھر بھی خاموش ہی رہیں گے۔ بالکل ہو جائے گا۔ اس سے پہلے بھی کئی غیر مسلم ٹورسٹ مسجد نبوی کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر چکے ہیں، جیسا کہ یہ ایک ویڈیو جو کہ بہت ہی پرانی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے کوئی ویسٹرن لڑکیاں ولگر لباس کے اندر مسجد نبوی کو ایک ٹورسٹ پلیس سمجھ کر یہاں پر داخل ہو گئی، جنہیں باہر سے ہی سعودی پولیس نے سمجھا کر باہر بھیج دیا۔ اس کے بعد ایک یہودی بینتزان نے اچانک مسجد نبوی سے اپنی تصویر بھیج کر پوری دنیا کو حیرت میں ڈال دیا۔ اس کے علاوہ ایک اسرائیلی صحافی جو کہ پریزیڈنٹ اوباما یعنی سابق امریکی صدر کی پریس کوریج کے لیے یہاں پر آیا تھا، اچانک سے یہاں پر گھومتا ہوا پایا گیا۔ یہ واقعات بے شک سعودی اتھارٹی کی مرضی کے خلاف تھے، مگر جس طرح سے آج سعودی پروٹوکول کے اندر ایک غیر مسلم عورت کو اس کی اجازت دی گئی ہے، وہ یہ بتا رہی ہے کہ بہت جلد ٹورزم کے نام پر سعودی حکومت بھی یہاں پر لوگوں کو کھلے عام گھومنے پھرنے کی اجازت دے دے گی، اور دنیا بھر کے مسلمان چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پائیں گے۔ مگر دوستو، ہم نے مل کر سوشل میڈیا پر اس کے متعلق سوال اٹھا کر ان اتھارٹیز کو شرم دلوا کر اسے روکنے کی کوشش ضرور کرنی ہے کہ شاید اللہ کے خوف سے نہیں تو عوام کے خوف سے ہی اپنی اصلاح کر لیں، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین آمین۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ ایک بات آپ لوگ غور کریں، آپ ذرا غور کریں کہ اس آیت مبارکہ کے اندر لفظ کافر نہیں بلکہ مشرک استعمال کیا گیا ہے، یعنی ایسے لوگ جو کہ اللہ کو بے شک مانتے ہوں لیکن اس کا شریک ٹھہرا کر شرک کرتے ہوں۔ ورنہ اگر صرف کافر کا لفظ استعمال ہوتا تو کرسچن اور جیوز کو یہاں پر آنے کے اندر کوئی پابندی نہ ہوتی، کیونکہ وہ تو اہل کتاب ہیں، لیکن وہ کیونکہ شرک کرتے ہیں اسی لیے ان کو بھی یہاں پر داخلے کی اجازت نہیں، کیونکہ کرسچن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کر شرک کرتے ہیں، تو یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کر۔ جیسا کہ اللہ پاک قرآن کریم کی سورہ توبہ کی آیت 30 کے اندر ایسے لوگوں پر انتہائی جلال کے اندر فرماتا ہے کہ یہود کہتے ہیں کہ عزیر خدا کے بیٹے ہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ ان کے منہ کی باتیں ہیں۔ پہلے کے کافر بھی اس طرح کی باتیں کیا کرتے تھے، اور یہ سب ان کی ریس کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ خدا ان کو ہلاک کرے، یہ کہاں بھٹکتے پھرتے ہیں۔ لیکن اگر پھر بھی کوئی غیر مسلم غلطی سے یہاں پر مکہ اور مدینہ کے اندر داخل ہو جائے تو اس کی سزا کیا ہے؟ جواب ہے کہ اسے پکڑ کر سب سے پہلے اس کی تحقیقات ہوں گی کہ کیا اس نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا یا پھر غلطی سے اس کے ساتھ ہوا، اور اپنی اس بات کو ثابت کرنے کے لیے اس کے پاس ثبوت کیا ہیں۔ اگر وہ شخص کوئی ویلڈ ریزن دے کر اپنی بات کو ثابت نہ کر پایا تو زیادہ سے زیادہ اس کی سزا موت ہے،